अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करते हैं आप लोग सब खैरियत से होंगे। माय नेम इज़ नेहा, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम बैक अगेन विद अनदर वीडियो। आज मैं एक्सक्लूसिव इंटरव्यू लेकर आई हूँ विद हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब। एक्साइटेड हूँ मैं इस इंटरव्यू को देखने के लिए, इस बातचीत को देखने के लिए और ये कन्वर्सेशन कैसी रहती है। तो फटाफट से हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं, साथ में मिलकर देखते हैं। लेट्स स्टार्ट इट। ऐसी माहौल भी कोई मुआफिक लग रहा है इस तरीके से कि पीटीआई का जो वोटर है वो मखमसे का शिकार है, उसकी पार्टी के पास अब सिंबल नहीं है और उनका मानना ये है कि उनके ख़िलाफ़ बाकायदा एक काविश की जा रही है उनको इलेक्शन में से निकालने की। नून लीग के ऊपर पीडीएम की हुकूमत का बहुत बड़ा बोझ है। पीपल्स पार्टी ज़ोर लगा रही है लेकिन वो भी पीडीएम की हुकूमत का हिस्सा रही है। तो आपको लगता है कि इस मरतबा आपके पास उन वोट्स के अलावा जो आपके तहरीक के वोट्स के साथ जुड़े हुए हैं, कैंडिडेट्स के साथ, और वोट्स भी आप लेना चाहेंगे? किस जमात का वोट बैंक तोड़ने का या उसको हासिल करने का आपके पास है कुछ तज्जिया? पीटीआई, देखिए पीटीआई के साथ जो कुछ हुआ, देखिए हम उस मरहले से गुजरे हैं, कल अदम के मरहले से गुजरे हैं, हम फोर्थ शेड्यूल के मरहले से गुजरे हैं, ये तमाम मराहल से हम गुजर के आए हैं और हमने ये उनको मुंह पर कहा था कि हम गुजर आए हैं, आपकी बारी है। अब उन्हें हौसला नहीं हारना चाहिए, वो जैसे भी हालात हों उन्हें डट कर मुकाबला करना चाहिए। ठीक है, वो उनका मौक़िफ़ है ना, वो अपने मौक़िफ़ पर कुर्बानी दें। हमने अपने मौक़िफ़ पर कुर्बानी दी है और लोग कहते हैं कि आप अब इमरान खान के खिलाफ इसलिए नरम बातें करते हैं कि आप उनका वोट बैंक चाहिए। बिल्कुल चाहिए, उनका वोट बैंक भी चाहिए, हर पाकिस्तानी का वोट चाहिए, मुझे आपका वोट चाहिए, मुझे हर एक का वोट चाहिए। मेरी तो कोशिश होगी कि बिलावल में वोट डाले, मेरी तो कोशिश होगी नवाज शरीफ भी हमें। देखिए मैं मतलब सियासत में है तो वोट के साथ तो मुझे चाहिए, लेकिन अगर आप कहें कि उसके खिलाफ बात, तो हमने इमरान खान के खिलाफ उस वक्त बात की है जब वो बात के मुकाबले में गोली मारता था, जब वो बात के मुकाबले में 8-8 माह जेल भेजता था, जब वो बात के मुकाबले में मुंह पे हाथ फेरता था कि ऐसी की तैसी, हमने उस वक्त उसका सामना किया। अब तो उसके बाद सामने लिए बात, उसके खिलाफ बात करना, मैं ये समझता हूँ कि बात बनती नहीं है। अब तो जो मैदान में मौजूद है, हाजिर लोगों की बात होती है, वो जब आएगा मैदान में। और अभी इलेक्शन का मज़ा थोड़ा किरकिरा हो गया। मज़ा तब आना था कि इमरान खान भी इलेक्शन में होता, फिर पता लग। देखें सोशल मीडिया की वर्किंग और चीज़ है, मैं आपको गारंटी से कहता हूँ, लेकिन उन्होंने 5 साल में ग्रास रूट लेवल पर कोई वर्किंग नहीं। ठीक है, हाँ वो कैंपेन से हवा बनाएं और सारी चीज़ों का इस्तेमाल करें, लेकिन 5 साल में उन्होंने ग्रास रूट लेवल एक आम आदमी के लिए क्या किया? तो सोशल मीडिया की मकबूलियत से आप मुतासर नहीं होते? नहीं, सोशल मीडिया पर देखें, सोशल मीडिया पर जितनी हमारे खिलाफ कैंपेन की है पीटीआई ने, उससे क्या हुआ हमें? अगर ये अपना सोशल मीडिया बड़ा तगड़ा, वैसे किस तरह करते हैं? आपके पास कोई लोग हैं जो आपने हायर किए हुए, कैसे होता है? देखें जी, हमारे पास तो मलंग है, मलंग समझते हैं? मलंग बहुत अच्छे तरीके से, जी मलंग है हमारे पास। और जो बैनुल अक़वामी बयानिया हो और जो हो पीटीआई का करता धरता बयानिया, नून लीग का, लाखों करोड़ों नहीं अरबों रुपए इनके बजट है सोशल मीडिया के लिए, मीडिया के लिए अलग है। ये आप सारे मुझसे बेहतर जानते हैं। हमारा एक वर्कर है जिसके पास इतनी पावर है, वो 100 रुपए का पैकेज लगाता है, इनकी हर चीज़ उड़ा देता है। ये हम आपको गारंटी से कहते, और कुछ नहीं आपके सामने। ठीक है, हमने चीज़ें की हुई हैं, लेकिन बाकायदा जो है ना वो हम देखिए, हम बैन हैं, हम ट्विटर पे बैन है, हम फेसबुक पे बैन है, हम सारी चीज़ों में, हम व्हाट्सएप तक बैन है। तो इसके बावजूद आपके ट्रेंड्स बड़े पॉपुलर होते हैं, आप हमेशा ट्रेंड कर रहे होते हैं। ये तो मलंग विद मोबाइल, ये वो वाला मलंग विद मोबाइल एंड मलंग विद मदारिस। ठीक है, हर वक्त काम करते रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और हर वक्त काम करते हैं। और देखें इखलास से अमल मांग नया गाने को हमसे। देखें एक तरफ दुनिया के तमाम वसाइल होना और एक तरफ इखलास हो, तो जीता हमेशा इखलास ही है। तो पीटीआई ये होगी, तो नून लीग वो जो आपने बताया था ना, 3 है, नीचे से शुरू करते हैं। जी, नून लीग, देखिए नून लीग तो इस वक्त तय करके आई है कि हमने क्या करना है और क्या करना है। नून लीग इस वक्त कौम के पास नहीं जा सकती, ये मैं आपको गारंटी से बात करता हूँ। और जो उन्होंने पिछले पीडीएम की गवर्नमेंट में कौम का भरकस निकाला है ना, देखें एक तो नफरत है उनसे। नफरत यह है कि आप आज आए हैं कौम के मसीहा बनकर। कौम को जब आपकी ज़रूरत थी, आपका पहला हक ये था कि आप कौम के साथ वक्त गुजारते। मैं ये समझता हूँ कि अगर नवाज शरीफ जेल से, लंदन से नहीं, अगर जेल से मीनार पाकिस्तान आता तो मंजर कुछ और आता। लंदन से पाकिस्तान आना और फिर ये कहना कि मैं कौम के लिए आया हूँ, कौम ने क्या वो हालात नहीं देखे? और जब तो निकाला भी तो जेल गलत गया था ना, ये भी तो है। खाली नवाज शरीफ को निकाला नहीं गया। देखिए जेल के अंदर रोज आना, फिर जेल के अंदर, आप मुझे बताएं कि जेल तो एक सियासी कैदी के लिए, एक सियासी लीडर के लिए जेल को हंस के गुजारना चाहिए। ये तो मतलब जेवर होता है, सियासत का हुस्न होता है कि ठीक है आप जायज़ आना चाहिए। और जेल जो है ना, वो अपने अंदर रहने वाले कैदी को 9 बार बाद कोई ना कोई
تحفظ اور عدل دینا شروع کر دیتی ہے. اس کا ایک اپنا طریقہ ہے. جیسے ایک ماں کے رحم میں کوکھ میں 9 سال بچہ 9 مہینے بچہ پرورش پاتا ہے نا, جیل میں بھی یہ پرورش ہے, سیاسی پرورش. جی, سیاسی پرورش. اور 9 ماہ بعد کہیں نہ کہیں بات لگنا شروع ہو جاتی ہے. یہ اس کا ایک خاصہ ہے. تو عمران خان کو آپ کی اس بات سے کافی حوصلہ ہوگا. ہاں ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, ہونا چاہیے اور ڈٹ کے جیل کاٹنی چاہیے. دیکھیں یہ تو پاکستان کی تاریخ ہے. نواز اس وقت نہیں موجود تھا پاکستان میں جب آپ کے بیان کے مطابق قوم کو ان کی ضرورت تھی, جس طرح وہ آئے واپس. دیکھیں اب عمران خان کو قوم پر مسلط کر دیا گیا اور پاکستان کی تمام سیاسی پارٹیوں کو چاہیے تھا کہ وہ ڈٹ کر کھڑے ہوتے سامنے. حالات جیسے بھی تھے, مشکل حالات تھے صاحب, ظاہر ہے جلسہ نہیں کرنے دیا جا رہا تھا. یہ جو کچھ آج پی ٹی آئی کے لیے حالات ہیں ایسے ہی حالات تھے تب. ایک ون سائیڈڈ اور کہا جا رہا تھا کہ 8 مہینے تک پازیٹیو رپورٹنگ کریں. یہ ساری باتیں ہم بھولے نہیں ہیں, ٹھیک ہے, یہ ساری باتیں موجود ہیں. اس کے بعد اس وقت ضرورت تھی قوم کو, پاکستانی لیڈرز کی, کہ وہ قوم کے اندر کھڑے ہوتے اور قوم کو چارج کرتے اور قوم کو بات کرتے اور کہتے کہ جی ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, ٹھیک ہے ایک وقت آئے گا اس کو ہم کوئی کریں گے. لیکن وہ وقت کیا آیا کہ نہ تو ساتھ کھڑے ہوئے اور نہ کوئی بات کی, بلکہ یہاں سے جہاز بھر کر لندن گئے اور وہاں پہ مشاورت ہوئی اور مل کر گورنمنٹ بنا کر آ گئے. پھر وہ گورنمنٹ بھی گورنمنٹ نہ رہی, ٹھیک ہے جی. وہ جس وقت عمران خان اس پوزیشن میں آ چکا تھا کہ عمران خان کا ایک کونسلر بھی جیت نہیں سکتا تھا, اس وقت یہ میں سازش کہوں یا اس کے حق میں فیصلہ کہوں, یہ ظلم ہوا ہمارے ساتھ کہ اب اس کی موت وہ اپنی جانب خود گڑھے کی جانب تھا, اس کو موڑ کر دوبارہ اقتدار کی طرف منہ کر دیا گیا. اس کا یہ غلطی ہوئی. پھر ان لوگوں کو لے کر آیا گیا جو قوم کے سامنے ساتھ نہیں کھڑے رہے. مجھے بتائیں کہ نواز شریف کی کیا قربانی ہے قوم کے لیے. دیکھیں جو لیڈر ڈر کے فیصلے کرے اور اپنے مستقبل کے ڈر سے فیصلے کرے کہ ہم اقتدار وہ تو کہتے ہیں ہم نے ریاست کو بچایا اور ریاست کو بچانے کے لیے ہم نے سیاسی قربانی دی ہے, اور اگر ہم پی ڈی ایم کی حکومت میں نہ آتے تو پاکستان ڈوب جاتا. تو آپ نے بیانیہ سنا ہوا نا ان کا, دیکھیں جسٹیفیکیشن ریاست کو بچانے کے لیے, ریاست کو تو 9 مئی والے دن بچانا تھا, نہیں بچا سکے. کھڑے ہونا چاہیے تھا ان کو قوم کے بچوں کے سامنے کہ بھائی ہم ریاست کے ساتھ کھڑے ہیں, آپ بھی میرے قوم کے بچے ہو, آپ کو ادھر نہیں جانا. سب تو دبک کے اندر بیٹھے ہوئے تھے, ساتھ کھڑے ہونا چاہیے تھا نا. پھر ریاست کو بچانا ہوتا تو اس ریاست کے اندر رہ کر بچایا جا سکتا ہے یا لندن میں بیٹھ کر. تو یہ بڑی گہری باتیں ہیں جو کہتے ہیں کہ وہ میرے کچھ نالے ہیں جو لب پر لاؤں گا تو تو جل جائے گا, تیرا پیمان جل جائے گا. نہیں, لب پہ آپ نے روکے بھی نہیں, آپ نے نالوں کو آنے دیا. ذرا تھوڑی سی اور بات کرتے ہیں. آپ کی جماعت کی جو اٹھان ہے, جو پاپولر امیجنیشن کے اوپر میڈیا کے زاویے سے آپ بات کریں, جو آپ کی کوریج کے حوالے سے فیئر نہیں ہے, مجھے یہ بھی ماننا چاہیے. آپ کی کوریج کا کوانٹم جو ہے میں میڈیا کے اوپر دیکھتا ہوں وہ نہ ہونے کے برابر ہے مین اسٹریم میڈیا کے اوپر, لیکن اس نے آپ کی سیاسی صحت کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا. لیکن اصول کی بات ہے, کوریج ہونی چاہیے, سینسرشپ بھی آپ پر ہے. لیکن ایک وقت ایسا بھی تھا جب آپ کی جماعت کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ نے آپ سے دھرنا کروایا, فیض آباد کا دھرنا. وہ بھی ویژولز ہم نے دیکھے کہ جب ایک فوجی وردی میں. تو انشاءاللہ اب بھی مقابلہ کریں گے اور ہمارے لوگوں نے بہت ورک کی ہے, محنت کی ہے. دیکھیں قوم کی جو بنیادی وجہ ہے نا کہ وہ ووٹ کیوں دیتی ہے, وہ کہتی ہے کہ مشکل وقت میں ہمارے ساتھ کھڑے رہے. یہ ایک پہلا ہے کہ مشکل وقت میں ہمارے ساتھ کون کھڑا ہے. تو دیکھیں کرونا آیا, مشکل وقت ترین وقت تھا, تحریک لبیک کھڑی رہی قوم کے ساتھ. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے ایک وہ راشن گھر تک پہنچاؤ کی ایک مہم چلائی, جب سارے ماسک لگا کر اور جناب وہ کیا کہتے ہیں اس کو اندر گھروں میں اپنے آپ کو کوارنٹین کیا ہوا تھا. اس وقت بھی ہمارے کارکن, ورکر, ذمہ دار ہر اوپر سے لے کر نیچے تک میدان میں تھا. پھر اس کے بعد سیلاب آیا. یہ بہت اچھی بات چیت تھی. پی ٹی آئی اور ٹی ایل پی پارٹی کے بیچ میں جو باتیں رہی ہیں, جو پرابلمس رہی ہیں, ساری چیزیں آج ان ایکسکلوسیو انٹرویو میں ڈسکس کی گئی ہیں. بہت اچھا لگا یہ ویڈیو مجھے. بہت سارے ایسے سپورٹر ہیں جو پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں, بہت سارے ایسے سپورٹر ہیں جو پاکستان کے ٹی ایل پی پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں. تو ابھی ووٹ والی بات یہاں یہ آتی ہے کہ جو مظلوم جنتا ہے, مشکل وقت کے ساتھ کون سی پارٹی کھڑی رہی, وہ بات امپورٹنٹ ہے. اس کے اکارڈنگ ہی ووٹ دیے جاتے ہیں. جو عام پبلک ہے, چاہے انڈیا ہو پاکستان ہو, اسی کے اکارڈنگ ہی ووٹ دیتی ہے کہ ہمارے ساتھ ہمارے برے وقت میں کون سی پارٹی کھڑی رہی. دیکھتے ہیں پاکستان میں کس کو زیادہ ووٹ ملتے ہیں, کون سی پارٹی جیتتی ہے. یہ دیکھنے کے لیے بہت زیادہ ہم سبھی ایکسائٹیڈ ہیں اور دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں کیا رہتا ہے. آپ لوگ کمنٹ میں ضرور لکھیے کہ آپ لوگ کس کے سپورٹر ہیں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.